अस्सलाम नाज़रीन, आई एम रिजवान शाद एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल रिजवान शाद व्लॉग्स। नाज़रीन, आप मेरे अकम ये मस्जिद देख रहे हैं जनाब। इस मस्जिद का नाम है मलका बीबी मस्जिद। हम इसको उर्दू में मलका बीबी कहेंगे, लेकिन तुर्की ज़बान में इसका नाम है जी मलका खातून। लेकिन मैंने इसका आपको तर्जमा कर बताया कि इस मस्जिद का जो नाम है उर्दू में वो मलका बीबी है। और इस मस्जिद में आने का सिर्फ मस्जिद दिखाने का ही आज कोई इरादा नहीं था कि मैं स्पेशल मस्जिद ही दिखाने नहीं आया। इस मस्जिद में जनाब इस मस्जिद के नीचे एक बेसमेंट है जनाब। उस बेसमेंट में जनाब एक सेमिनार है, इस्लामिक सेमिनार। एक मजहबी स्कॉलर जनाब यानी कि एक मौलवी साहब जनाब वो आज आ रहे हैं यहाँ पे। तो वो जब भी आते हैं तो हम रेगुलर जो है वो मौलवी साहब की स्पीच सुनने उनका हम यहाँ पे ज़रूर आते हैं। हमें इनविटेशन आता है। तो एक जमात है यहाँ पे, एक वक़फ़ की यानी कि एक वक़फ़ की जमात है, हम उस जमात का हिस्सा है। तो वो हमें जब भी यहाँ पे इनविटेशन हम यहाँ पे रेगुलर आते हैं। मेरी वाइफ और बच्चे, उससे ज़्यादा जो इंटरेस्ट है वो मेरी वाइफ का ही है। वही जाके नीचे वो सुनते हैं। मैं कभी नहीं उसमें बैठा, लेकिन आज जनाब मैं उसमें बैठूँगा, सुनूँगा और उसका व्लॉग भी बनाऊँगा। वो व्लॉग आज ना सिर्फ तुर्किश के लिए कि वो तुर्किश में होगा, वो आपको समझ नहीं आएगी। तो बस आपको ये मस्जिद दिखा देता हूँ जनाब। ये मस्जिद जो है ये बिल्कुल नई बनी है, ताज़ी मस्जिद है। 2-3 साल से इसकी उम्र है। सिर्फ इसका जनाब इफ्तिताह किया था यहाँ के प्रेसिडेंट तैयब एर्दोगान ने जनाब। तैयब एर्दोगान की एक वीडियो जिसमें वो तलावत कर रहे हैं कुरान पाक की, वो एक ही वीडियो है, सिर्फ सोशल मीडिया पे यूट्यूब पे दस्तयाब है। वो तलावत भी जो है वो तैयब एर्दोगान ने इसी मस्जिद में की हुई है। तो चलते हैं जनाब, आज आपको ये मस्जिद दिखाते हैं। तो नाज़रीन, ये जो मस्जिद है ये टोटल जनाब संगे मरमर की बनी हुई है। बड़ा ही खर्चा आया है इसके ऊपर, बहुत ही खर्चा आया। अब इसके ऊपर आप कह सकते हैं करोड़ों क्या अरबों रुपया खर्चा आएगा, क्योंकि इसके ऊपर मरमर जो है बहुत ही आला क्वालिटी का लगा है। ये तो सिर्फ बाहर ही है। देख, इसमें तकरीबन अंदर और बाहर टोटल इसमें जो कैपेसिटी है इसकी नमाजियों की तकरीबन 50,000 की है। आप कह सकते हैं जितनी वो बादशाही फैसल मस्जिद है लाहौर की या बादशाही मस्जिद है उतनी ही इसकी भी कैपेसिटी है। उसकी भी 50,000 की कैपेसिटी है नमाजियों की। तो यहाँ पे जनाब ये देखें, मेरी तरह जो नमाजी जो है वो कम होते हैं और टूरिस्ट जो है वो ज़्यादा होते हैं, जो इस मस्जिद की बस तस्वीरें खींचने आते हैं और यहाँ पे जनाब सेल्फी वगैरह बनाने आते हैं। बस ये हाल है जनाब लोगों का। नमाज तो फिर इंशाल्लाह फिर ये मरने के बाद ही पढ़ेंगे। ये देखें जनाब, अभी अंदर जाता हूँ और मैं आपको जाके ये मस्जिद अंदर से दिखाता हूँ। ये देखें जनाब भाई, ये मस्जिद का ये देखिए, ये बाहर इसका ये बरामदा है। देखिए इसके कितने बड़े ये गुंबद है। ये देखें टोटल मरमर है, नीचे से ऊपर से दाएं से बाएं से। उसका दरवाज़ा भी जो बहुत ही कीमती लकड़ी से, इसके 7-8 दरवाजे हैं जनाब, सारे इसी कीमती लकड़ी से बने हुए हैं और बहुत ही खूबसूरत महंगे दरवाजे हैं। मैं अंदर दाखिल होता हूँ, जूते ही छोड़ देता हूँ। ये देखें जनाब, ये मैं मस्जिद में आ गया। ये मस्जिद के यहाँ पर्दे मैंने हटाए कर दो। ये देखिए जनाब, ये मस्जिद का हाल है जनाब। अब ये देखना शुरू करें, इसकी दीवारें देखना शुरू करें, क्योंकि हमें आजकल दिलचस्पी जो है बस दीवारों से रह गई है। अमली तौर पे जो है हमें इन मस्जिदों से, मदरसों से, दरगाहों से कोई दिलचस्पी नहीं रहेगी। दरगाहों पे बस लंगर खाने की दिलचस्पी और मस्जिदों में जनाब दीवारें देखने की दिलचस्पी। खर्चा कितना हुआ है, कितना जनाब इस पर संगे मरमर लगा हुआ है, कितना चांदी का इस्तेमाल हुआ, कितना सोने का इस्तेमाल हुआ। ये देखें जनाब, सेंटर में ही फव्वारा भी लगा हुआ है। बहुत बड़ी मस्जिद है जनाब। तो वीडियो में तो शायद आपको अंदाज़ा ना हो रहा हो, लेकिन ये बहुत बड़ी मस्जिद है देखें। और जब जमात होती है यहाँ पे और वहाँ उस वक्त जनाब इसमें नमाजी कितने होते हैं ये आपके दिखा देता हूँ जनाब। नमाजी साहब ये इतने ही होते हैं जनाब जितनी ये सिर्फ इमाम के ये जो मेहराब है इसकी करीब की जगह है। लेकिन यहाँ भी 2 या 3 सफ़े बनती हैं छोटी। ये देखें, और जितने है तो बदगुमानी वाली बात, थोड़ी सी गिबत वाली बात, जितनी यहाँ पे नमाज़ पढ़ रहे हैं ना, ये मोस्टली जनाब वही हैं जो यहाँ तस्वीरें खींचने हैं। टूरिस्ट टाइप के लोग हैं, बस आए हैं उनके, चलो नमाज भी पढ़ ही लेते हैं। कई तो बस नमाज पढ़े बगैर भी चले जाते हैं, सिर्फ तस्वीरें खींचते हैं बस। बाहर जाके आपको बताता हूँ कि यहाँ पे नमाजियों की जनाब जो तादाद यहाँ पे कम क्यों होती है। अंदर बताऊँगा तो वो क्योंकि थोड़ा सा गिबत वाला मामला है, सियासी सी बात है, इसलिए मैं आपको बाहर निकल के बताता हूँ। अच्छा तो नाज़रीन, मैं आपको बता रहा था कि तुर्की की जो मस्जिदें हैं ना उन पे जनाब खर्चा इतना होता है, इतना खर्चा करते हैं जनाब। आप देख के कहेंगे कि जनाब जितना इन्होंने खर्चा मस्जिदों पे कर दिया है ना, इन्होंने अपने नाम जन्नत लिखवा लिया। आप जन्नत में जाए बगैर अब इनका जनाब कोई ठिकाना नहीं है। लेकिन जनाब आपको पता है कि मस्जिदों पे जितना मर्जी खर्चा कर ले, चाहे जनाब आप काबा तमीर करा दें, जो मर्जी करा दें, लेकिन जब तक जनाब अमलन आप
کچھ نہیں کریں گے، نماز اس میں مسجد میں جا کے نماز نہیں پڑھیں گے، آپ کا جناب جو ہے وہ بخشش نہیں ہے، چارہ نہیں ہے جناب آپ کے جنت میں جانے والا کوئی بھی ہے، میں ہوں آپ ہوں۔ دیکھو جناب یہ جو ترکی ہے ان کی ایک بڑی ہی جناب بدقسمت، ایک بہت ہی بڑا ان میں ایب ہے کہ یہاں پہ جو کرائٹیریا ہے نا نمازیوں کا مسجد میں جانے کا، ٹھیک ہے، وہ جناب بہت ہی برا ہے۔ یعنی کہ ان کا ہمارے جیسے پاکستان میں ایک تعصب آ جاتا ہے، مذہبی مسل کی تعصب آ جاتا ہے، یعنی کہ جو اہل حدیث ہے وہ بریلوی کے پیچھے نماز نہیں پڑھے گا، بریلوی کی مسجد میں نہیں جائے گا، جو بریلوی ہے وہ دیوبندی کی مسجد میں نہیں جائے گا، شیعہ جو ہے وہ سنی کی مسجد میں نہیں جائے گا۔ تو صرف اس حد تک تعصب ہے، کیونکہ ہم ان کا نظریات کا اور عقیدے کا فرق ہے، عقیدے کا جناب وہ بہت زیادہ وہ ہے، اختلاف پایا جاتا ہے، اس لیے وہ ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، ایک دوسرے کی مسجد میں نہیں جاتے، ایک دوسرے کے خلاف پابندیاں لگاتے ہیں، تو وہ اسلام مسجد کے یا تبلیغ والے نہیں آ سکتے۔ لیکن یہاں کا جو ترکوں کا مسئلہ ہے یہ بہت ہی جناب گندا سا ہے، یہ گندا سا تعصب ہے ان کا، وہ ہے سیاسی۔ آپ سوچ رہے ہیں کہ وہ کیسے، وہ ایسے جناب کہ یہاں پہ بالکل مسلک جو ہے، مسلک پہ کوئی بحث نہیں ہوتی کہ یہ سنی ہے میں اس کے پیچھے نماز پڑھوں گی، کہ تمیز ہی کوئی نہیں ہے نا، حالانکہ بحث تو اصلی یہی ہے کہ عقیدے کی بنیاد کے اوپر آپ کا اختلاف ہو نہیں، لیکن یہاں پہ اختلاف ہے سیاست کی بنیاد پہ۔ جو یہ لوگ ہیں جناب مسجد میں آج کل جناب حکومت ہے جناب اس کی طیب اردوان کی، اور جناب جو طیب اردوان کے مخالف ہیں، جو اس کے اینٹی لوگ ہیں، دوسری جماعتوں کے لوگ، وہ ان مسجدوں میں اس لیے نہیں آتے کہ جناب ان مسجدوں میں جو امام ہے وہ گورنمنٹ کے امام ہے، یہاں پہ جو اماموں کو تنخواہ گورنمنٹ دیتی ہے، کہتے ہیں جی اس گورنمنٹ کے یہ امام ہے، ہم ان اماموں کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے، ان اماموں کے پیچھے ہماری نماز نہیں ہوتی، یہ گورنمنٹ سے تنخواہ لیتے ہیں، تو یہ گورنمنٹ کی طرفداری کرتے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں اور گورنمنٹ کے خلاف نہیں بولتے، بھائی کیسے بولیں گے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ آج ان کی حکومت ہے، کل کو دوسری جماعتوں کی حکومت آئے گی، تو جناب یہ جو طیب اردوان کے جماعت کے لوگ ہیں، اس پارٹی کے لوگ ہیں، تب وہ مسجد میں جانا چھوڑ دیں گے۔ حالانکہ یہ جو امام ہے یہ تو پرماننٹ ہے گورنمنٹ کے، یہ انہوں نے تنخواہ تو ساری زندگی لینی ہے، وہ جناب جو موجودہ حکومت ہے اس میں بھی لے رہے ہیں، اگر اس کے بعد دوسری جماعتوں کو کسی کی حکومت آ جائے گی تو وہ اس سے بھی لیں گے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ مخالف بات کرتے بھی نہیں ہے گورنمنٹ کی، جناب جو یہ حق میں جو بولتے ہیں وہ اتنے بولتے ہیں کہ ہم گورنمنٹ کے مخالف نہیں بولتے، تنقید نہیں کرتے، کرٹیسائز نہیں کرتے یہ گورنمنٹ کو، باقی بات تو وہی قرآن حدیث کی کرتے ہیں، قرآن سناتے ہیں، حدیث سناتے ہیں، 5 وقت کی نماز پڑھاتے ہیں۔ اور امام کا کرائٹیریا جو امام جو یہاں کے بھرتی ہوتے ہیں مسجد کا کرائٹیریا یہ ہے کہ امام وہ حافظ ہونا چاہیے، کم سے کم اس کی کچھ ایک صورتیں ہیں جو گورنمنٹ نے رکھی ہوئی ہیں اس کی سی وی میں، کہ اتنی اس کو صورتیں آنی چاہیے، اتنی اس کو حدیثیں آنی چاہیے، اس کا ناظرہ اچھا ہونا چاہیے، جو کہ تاکہ وہ یہاں پہ بچوں کو یا لوگوں کو قرآن پڑھا سکے، سکھا سکے، 5 وقت کی نماز پڑھائیں۔ تو وہاں پہ یہ نہیں کہ ممبر پہ بیٹھ کے جمعے کے خطبے میں وہ کوئی ووٹ مانگتا ہے یا پھر تعریفیں کرتا ہے، قصیدے پڑھتا ہے گورنمنٹ کی یا صدر کے، ایسی بالکل بھی بات نہیں ہے، صرف کیا ہے وہ تنقید نہیں کرتا۔ اور اسی بات کو جناب وہ جمعہ نہیں پڑھتے، مسجد میں نہیں گھستے، گھر میں نماز پڑھ لیتے ہیں، اور جمعہ تو بالکل پھر جمعہ تو مسجد کا ہو ہی نہیں سکتی، اس کا مطلب جمعہ کو چھوڑے گا، اور بڑی بری عادت ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا 100%، لیکن جو موسٹلی جو زیادہ تر لوگ ہیں نا جو وہ ایسے ہی جناب سوچ کے حامل ہے، تو انہوں نے مسجد میں جا کے جمعہ نہیں پڑھنا۔ وہ بندہ ان سے پوچھے یار جمعہ تم نے اللہ کی رضا کے لیے پڑھنا ہے، کوئی سیاسی جمعہ تو نہیں ہے نا، اسی سے بار تو آپ لوگوں کا جناب جمعہ ہے وہ بالکل سیاسی ہو گیا، کتنی بدقسمتی کی بات ہے جناب یہ۔ تو یہ اس حوالے سے جناب جو پوری اس ترکی کے علاوہ جتنی پوری دنیا میں جتنے بھی مسلم ممالک ہیں ان میں یہ جو گند نہیں مارا جاتا جتنا یہ مارا جاتا، اور بڑی نفرت سے کہتے ہیں ہاں یار جمعہ پڑھاتے، بڑی نفرت سے جواب دیتے نہیں، وجہ کیا ہے؟ اور بھائی وہ ان اماموں کے پیچھے نہیں ہمارا جمعہ ہوتا، یہ گورنمنٹ سے تنخواہ لیتے ہیں، یہ حال ہے جناب ان کا۔ آپ حساب لگانے کتنی بدقسمتی کی بات ہے، سیاسی نمازیں سیاسی جمعے، اور اگر کوئی جمعہ پڑھنے جاتا ہے وہ جناب مسجد ایسی ہوتا ہے جو کسی جناب کو پرائیویٹ ہو، کسی ہاسٹل کی یا کسی مدرسے کی ہو جس کا جناب مولوی تنخواہ نہ لیتا ہو، تو ایسی قسم جس کا مینار نہ ہو، ٹھیک ہے، جس کا مولوی گورنمنٹ سے تنخواہ نہیں لیتا ہو، ایسی مسجد میں جا کے جناب یہ جمعہ پڑھ لیتے ہیں۔ تو جناب ابھی تھوڑی دیر بعد جناب یہ سیمینار شروع ہونے والا ہے، تو فیملی میری آ چکی ہے، مجھے کال کر رہی ہے ڈیورنگ اس ریکارڈنگ، مجھے کال آ رہی تھی، تو جناب انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں میرے کسی اگلے ویڈیو میں جناب۔ بہت بہت شکریہ، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو جناب ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور چینل کو میرے سبسکرائب کر دیجیے، اور پاس والے بیل آئیکن کے بٹن کو جناب ضرور پریس کر دیجیے گا۔ اللہ